अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत की इस खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। दहशतगर्दी से निपटने मुश्तरका इलाकाई कोशिशों को यकीनी बनाने हिंदुस्तान और रूस का अहद। हजारों की तादाद में शहरियान हैदराबाद ने डॉक्टर विजारत रसूल खान को किया आखिरी सलाम। रियासती पुलिस को मुल्क की नंबर 1 फोर्स बनने का मशवरा। शहीदान पुलिस को गवर्नर और चीफ मिनिस्टर का खिराज। मछली सनत को फरोग देने के लिए नए प्रोग्राम का आगाज। चलिए नाजरीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। दहशतगर्दी पर हिंदुस्तान और रूस ने मुश्तरका मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए कहा कि जनूबी एशिया में इसी की वजह से अमन व अमान तबाह व बर्बाद होकर रह गया है। मुमालिक को चाहिए कि वो दहशतगर्दी का मिलजुल कर मुकाबला करें, ख्वाह वो किसी भी शक्ल में हो। इसके लिए दहशतगर्दी के महफूज ठिकानों का खात्मा और इनकी माली इमदाद बंद की जानी चाहिए। हिंदुस्तान और रूस ने दहशतगर्दी को अफगानिस्तान की सिक्योरिटी और इस्तेहकाम के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दिया। दोनों मुमालिक ने इसी नुक्ते नज़र का इजहार किया कि सारी दुनिया आज इसी खतरे से दोचार है। वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह और रूसी सदर पुतिन के दरमियान 14वीं सालाना जारी किए गए मुश्तरका बयान में इन ख्यालात का इजहार किया गया। मनमोहन सिंह और पुतिन ने अपने बयान में कहा कि इस खतरे से निपटने के लिए आलमी सतह पर कोशिशों की ज़रूरत है। पुतिन से मुलाकात के बाद मनमोहन सिंह ने कहा कि दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और मंशियात की स्मगलिंग से इलाके के अमन व इस्तेहकाम को ज़बरदस्त खतरा लाहक हो गया है। इलाके में सिक्योरिटी को फ़रोग़ देने और तरक्की को यकीनी बनाने के लिए हिंदुस्तान और रूस ने एक दूसरे से ताउन का अहद किया है। उन्होंने मज़ीद कहा कि अफगानिस्तान में क़याम अमन तमाम इलाके के लिए कलीदी अहमियत रखता है। हिंदुस्तान और रूस ने दहशतगर्दी के मुकाबले के लिए तालिबान पर आयद करदा सिक्योरिटी कौंसिल की तहदीदात बरकरारी रखने का मुतालबा किया है। दोनों कायदीन ने सिक्योरिटी कौंसिल में असलाहत की ज़रूरत पर भी जोर दिया ताकि आलमी इदारे को उभरते हुए असरी चैलेंजों से निपटने के लिए ज़्यादा और मौसर बनाया जाए। इसमें तमाम अक़वाम को नुमाइंदगी दी जाए। मनमोहन सिंह ने रूस के सदर से ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम और शाम की सूरत हाल पर तफसीली बातचीत की। बाहमी उमूर के अलावा तकरीबन तमाम इलाकाई और बैनुल अक़वामी मसाइल का अहाता किया गया। डॉक्टर विजारत रसूल खान के जुलूस जनाजा में हज़ारों की तादाद में लोगों ने शिरकत की, जिसमें सियासी कायदीन, अवामी नुमाइंदों के अलावा इनके कॉलेजेस के काफ़ी तालिब इल्म और उनके चाहने वालों की तादाद मौजूद थी। डॉक्टर विजारत रसूल खान की नमाज जनाजा मस्जिद शादां विजारत रसूल खान खैरताबाद में पढ़ाई गई और तदफीन शादां इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस पीरान चेरुओ हिमायत सागर रोड में अमल में आई। डॉक्टर विजारत रसूल खान जो गुज़िश्ता चंद माह से अलील थे, उन्होंने पीर के रोज़ बउमर 66 साल दाई अजल को लब्बैक कहा। मरहूम के पसमंदगान में अहलिया मोहतरमा शादां विजारत रसूल खान के अलावा 4 फर्जंदान डॉक्टर मोहम्मद सारिब रसूल खान, मोहम्मद साकिब रसूल खान, मोहम्मद आजिब रसूल खान और मोहम्मद शाह आलम रसूल खान शामिल हैं। डॉक्टर विजारत रसूल खान के इंतकाल के साथ ही शादां ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन के तहत चलाए जाने वाले तमाम इदारे जात को 2 दिन की तातील का ऐलान किया गया है और दूसरे खानगी तालीमी इदारे भी मंगल के दिन बंद रखे गए, जो मरहूम को अपने कॉलेज बंद कर कर खिराज पेश किया गया। जनाब जाहिद अली खान, एडिटर रोजनामा सियासत, ने डॉक्टर विजारत रसूल खान के इंतकाल को मिल्लत इस्लामिया के लिए नाकाबिल तलाफी नुकसान करार देते हुए कहा कि डॉक्टर खान ने अमली तौर पर अपनी ज़िंदगी मिल्लत इस्लामिया की बुनियादी तरक्की के लिए वक्फ कर दी थी। जनाब जाहिद अली खान ने कहा कि डॉक्टर विजारत रसूल खान ने अपनी तालीमी मिशन के ज़रिए कौम में जो शऊर उजागर किया है, इसे फरामोश नहीं किया जा सकता। एडिटर सियासत ने बताया कि मुख्तसर वक्फे में विजारत रसूल खान ने तालीमी इदारों का जाल फैलाकर मिल्लत इस्लामिया को तालीम की सिमत राग़िब किया, जो कि एक मिसाली कोशिश साबित हुई। जनाब जाहिद अली खान ने कहा कि शादां ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन के क़याम के ज़रिए डॉक्टर विजारत रसूल खान ने नौजवान नस्ल को आला तालीम के जो मौक़े फ़राहम किए हैं,
ان سے ڈاکٹر صاحب کو ڈکن کے سر سید ثانی کہا جانے لگا، جو ملت کی تعلیمی ترقی کے میدان میں خدمات انجام دینے والوں کے لیے ایک اعزاز ہے۔ ایڈیٹر سیاست نے پسماندگان سے اظہار تعزیت کیا اور کہا کہ اللہ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کی خدمات کو شرف قبولیت بخشے۔ انہوں نے پسماندگان کو صبر جمیل عطا کرنے کی دعا کی۔ مرکزی وزیر داخلہ سشیل کمار شنڈے نے کہا کہ اقلیتوں کو چن چن کر حملوں کا نشانہ بنانے سے محفوظ رکھنے کے لیے انسداد فرقے وارانہ بل کو قانون کی شکل دینے کی کارروائی شروع کی جا چکی ہے، لیکن وہ یقین کے ساتھ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آیا اس بل کو پارلیمنٹ کے سرمائی اجلاس میں پیش کیا جائے گا۔ انہوں نے میڈیا نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ میں نے متعلقہ محکمے سے اس بل کے بارے میں تفصیلات طلب کی ہے۔ اس سوال پر کہ آیا یہ بل پارلیمنٹ کے سرمائی اجلاس میں پیش کیا جائے گا، وزیر داخلہ نے کہا کہ لیکن ہاں، اس پر کام تو شروع ہو چکا ہے۔ یہاں یہ تذکرہ بے جانا ہوگا کہ وزارت داخلہ اور وزارت قانون کے عہدیداروں نے مسودہ قانون میں بعض چیزوں پر مبینہ طور پر اعتراض کیا ہے۔ ریاستی گورنر ای ایس ایل نرسمہن اور چیف منسٹر کرن کمار ریڈی نے فرائض انجام دیتے ہوئے اپنی جانوں کو قربان کرنے والے پولیس جوانوں کو بھرپور خراج پیش کیا۔ پولیس کے یوم شہیدان کے موقع پر گورنر اور چیف منسٹر نے شہید جوانوں کو خراج پیش کیا۔ گزشتہ ایک سال کے دوران ملک بھر میں فرائض انجام دیتے ہوئے 576 پولیس جوانوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ ان میں اے پی اسپیشل پولیس کے انسپکٹر پرساد بابو بھی شامل ہیں، جنہیں گزشتہ اپریل میں ماؤسٹوں نے ریاست چھتیس گڑھ میں ہلاک کر دیا تھا۔ گوشا محل اسٹیڈیم میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیف منسٹر کرن کمار ریڈی نے اے پی پولیس کی کارکردگی کی ستائش کی اور کہا کہ کارکردگی میں مزید بہتری لاتے ہوئے ریاست کی پولیس کو ملک بھر میں نمبر 1 پولیس کا مقام حاصل کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ پولیس پر سماج کی بہت بھاری ذمہ داری ہوتی ہے اور اس ذمہ داری نبھانے کے لیے جوانوں کو ہم وقت تیار رہنا چاہیے۔ ریاست میں چند برسوں سے بالخصوص علیحدہ تلنگانہ احتجاج کا تذکرہ کرتے ہوئے چیف منسٹر نے کہا کہ ریاست کی موجودہ صورتحال کے پیش نظر پولیس فورس پر کام کا بوجھ مزید بڑھ گیا ہے۔ اس بوجھ کو کم کرنے کے لیے گزشتہ 3 برسوں کے دوران 28,000 پولیس جوانوں کے تقررات کیے گئے ہیں۔ کرن کمار ریڈی نے اس بات کی یقین دہانی کرائی کہ حکومت پولیس ملازمین اور ان کے افراد خاندان کی بہبود کے لیے ہر ممکنہ اقدامات کرے گی۔ ڈائریکٹر جنرل آف پولیس بی پرساد راؤ نے پولیس ملازمین کی بہبود کے لیے مختلف تجاویز پیش کیے ہیں۔ انہوں نے پولیس کوارٹرز کی تعمیر اور ان کی دیکھ بھال کے لیے فنڈز میں اضافہ کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ پولیس سربراہ نے حکومت سے اس بات کی بھی خواہش کی کہ وہ سرکاری ملازمین کی طرح پولیس ملازمین کو بھی آروگیہ شری اسکیم سے استفادہ کرانے کی سعی کرے۔ حیدرآباد پولیس کمشنر انوراگ شرما اور دیگر سینئر پولیس عہدیدار اس موقع پر موجود تھے۔ ریاست بھر میں یوم شہیدان پولیس تقاریب کا اہتمام کیا گیا۔ ٹی آر ایس قائدین نے چیف منسٹر کرن کمار ریڈی کے جانب سے علیحدہ تلنگانہ کے سیاسی طوفان کو روکنے سے متعلق دیے گئے بیان کی مذمت کی اور کہا کہ علیحدہ تلنگانہ کی یہ جدوجہد اب سونامی کی شکل اختیار کر لی ہے۔ اس کو اب روکنا سیما آندھرا کے سیاسی قائدین کے بس میں نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ سیما آندھرا کے سیاسی قائدین نے تشکیل تلنگانہ میں رکاوٹ پیدا کرنے کے لیے عوام کو متحدہ آندھرا کی تائید میں احتجاجی مظاہرے منظم کرنے کی ہدایت دی تھی۔ اب ان احتجاجی پروگراموں کی شدت بھی ختم ہو گئی ہے۔ سیکریٹری جنرل ٹی آر ایس کے کیشو راؤ، رکن پارلیمنٹ جی وویک، رکن پولیٹ بیورو ٹی آر ایس ڈاکٹر جی شراون کے علاوہ سابق رکن پارلیمنٹ ونود کمار نے میڈیا نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ کے ریاستی وزراء کی ذمہ داری ہے کہ وہ چیف منسٹر کرن کمار ریڈی کے مخالف تلنگانہ بیان پر فوری رد عمل کا اظہار کریں۔ اس سلسلے میں انہیں فوری نئی دہلی روانہ ہو کر کانگریس ہائی کمان سے چیف منسٹر کے عہدے سے کرن کمار ریڈی کو ہٹا دینے کی درخواست کرنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ سیما آندھرا کی ترقی اور نئے صدر مقام کے قیام سے متعلق مرکزی حکومت اگر کوئی پیکیج کا اعلان کرتی ہے تو ٹی آر ایس اس پیکیج کی تائید کرے گی۔ انہوں نے چیف منسٹر کرن کمار ریڈی سے مطالبہ کیا کہ وہ آندھرا کے بجائے تلنگانہ میں رچا بنڈا پروگرام منعقد کریں۔ انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر کرن کمار ریڈی نے صدر اے پی این جی اوز اشوک بابو کو متحدہ ریاست کی تائید میں منظم کیے گئے جلسے عام کے انعقاد کرنے کے لیے تمام سہولتیں فراہم کی تھی۔ جلسے عام میں شرکت کرنے والے سرکاری ملازمین کو پولیس کا
तहफ़्फ़ुज़ भी फराहम किया गया। उन्होंने कहा कि अब सदर वाईएसआर कांग्रेस पार्टी जगन मोहन रेड्डी भी शहर हैदराबाद के एलबी स्टेडियम में 26 अक्टूबर को मुत्तहिदा आंध्रा की ताईद में जलसे आम मुनक्किद करने का ऐलान किया है। चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी इस जलसे आम के कामयाब इनेकाद के लिए ताउन कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इन्हें इत्तला मिली है कि चीफ मिनिस्टर ने तेलंगाना मसले पर मरकजी वज़रा के ग्रुप को गलत रिपोर्ट रवाना की है। यू अरुण कुमार ने कांग्रेस के हाईकमान पर अलहदा तेलंगाना के मसले पर कोई मुज़ाकरात न करने का जो बयान दिया है वो हक़ाइक़ पर मबनी नहीं है। कांग्रेस हाईकमान ने तेलंगाना मसले को हल करने के लिए रियासत के सियासी कायदीन के साथ कई बार मुशावरत की थी। उन्होंने कहा कि सीमा आंध्रा के सियासी कायदीन और हुक्मरानों ने हमेशा तेलंगाना के अवाम के मसाइल हल करने के लिए कोई तवज्जो नहीं दी। उन्होंने कहा कि टीआरएस का कांग्रेस में जम होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। कौमी बोर्ड बराए फरोग़ समेकियात NFDB ने शोबे की तरक्की और इससे वाबस्ता मछेरों और सनतकारों के लिए प्रोग्राम के आगाज का फैसला किया है। शोबे समेकियात में ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार के मौक़े की फरहमी के लिए 597 करोड़ रुपए के प्रोग्राम के आगाज का फैसला किया गया है। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नेशनल फिशरीज डेवलपमेंट बोर्ड डॉक्टर M.E. राव ने एक मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसका ऐलान किया। उन्होंने कहा कि फिशरीज और एक्वा कल्चर बराए फूड प्रोडक्शन व मौक़े रोजगार का एक बड़ा वसीला है, जिसके जरिए मुल्क में मछली की पैदावार का 9 मिलियन मैट्रिक टन का तखमीना है। मछली की पैदावार में हिंदुस्तान दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क है। मछली और मछली अशिया की बड़े पैमाने पर हिंदुस्तान से बरामदात अमल में आती है। इस वक्त हिंदुस्तान से 2012 और 2013 के दौरान मछली और मछली अशिया की जुमला बरामदात 9.5 लाख टन की रही, जबकि इसकी मालियत 18,857 करोड़ रुपए थी। उन्होंने कहा कि समेकियात से वाबस्ता अफराद को ज्यादा से ज्यादा सहूलतों की फराहमी के लिए नए प्रोग्राम को रूबामल लाया जा रहा है। बोर्ड की मख्तस करदा 597 करोड़ रुपए की रकम से कूलर वाटर फिशरीज, रेजरवायर्स फिशरीज डेवलपमेंट दीगर तरक्याती स्कीमात को रूबामल लाया जाएगा। बोर्ड की जानिब से मुल्क में मछली की फरोख्त में इजाफा करने के लिए इसके अलावा शहरी फरोख्त मार्केट्स, रिटेल फिश मार्केट्स, रिटेल फिश आउटलेट्स और मछली की फरोख्त के लिए मोबाइल गाड़ियों का आगाज किया गया है। इसके अलावा मछली की फरोख्त में इजाफे के लिए शऊर बेदारी मुहिम का आगाज किया गया, ताकि इसके जरिए सारिफीन को मछली के इस्तेमाल के लिए तरगीब दिलाई जा सके। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत, खुदा हाफिज।